बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूँ आसमा शिराजी। प्रोग्राम है फैसला आपका। बहुत से मौज़ूआत हैं आज, लेकिन सबसे पहले आज आलमी यौम जमहूरियत है और जमहूरियत के आलमी दिन के मौके पर जाहिर है कि पाकिस्तान के अंदर जो इस वक्त जमहूरियत की सूरत हाल है उसके ऊपर बात ज़रूर होनी चाहिए। गुज़िश्ता 73 साल से पाकिस्तान के अंदर जमहूरियत सही मानों में नहीं आ सकी, लेकिन इस वक्त जो सूरत हाल है, खास करके मीडिया लॉज के हवाले से बात करें, इलेक्शन कमीशन के हवाले से बात करें, बहुत सारे और मामलात, नैब के हवाले से बात करें तो सवालात जरूर उठते हैं और आलमी रैंकिंग के अंदर भी पाकिस्तान की जो जमहूरियत की पोजीशन है वो कोई ज्यादा मुनासिब और बेहतर नजर नहीं आती। बहरहाल आज एक अच्छी बात ये हुई है कि जो मीडिया मालकान और मीडिया की जो तंजीमें थी उनके साथ हुकूमत ने आज इंगेजमेंट की और सब कमेटी जो थी मरियम औरंगजेब साहिबा की सदारत में उसने आज एक मीटिंग बुलाई थी जिसमें तमाम स्टेक होल्डर्स को इस लॉ के हवाले से बुलाया गया था, जो कि एपीडीएमए के हवाले से लॉ लाने की हुकूमत कोशिश कर रही है। और इसमें यह तय पाया है कि एक ज्वाइंट एक्शन कमेटी जो है वो तश्कील दी जाएगी और फेक न्यूज के हवाले से उसकी तारीफ क्या है और उसके अंदर क्या अमेंडमेंट्स होनी चाहिए आने वाले बिल के अंदर, उसके ऊपर जरूर बात होगी। तो अच्छी बात है, अगर मामला टेबल के ऊपर तय हो जाए तो इससे बेहतर कोई और बात नहीं, और यही जमहूरियत का हुस्न भी होता है। उसके साथ साथ इलेक्शन कमीशन के हवाले से भी अहम मामलात देखने को मिले हैं। मसलन आपने देखा होगा कि वफाकी वज़रा के स्टेटमेंट्स के बाद जो नोटिस उनको जारी किए गए हैं, उनको तलब किया गया है कि वो वजाहत करें। उन्होंने जो इल्जामात इलेक्शन कमीशन के ऊपर लगाए हैं, अब उसके ऊपर जाहिर है कि नोटिस के ऊपर कब अब कार्रवाई होगी ये देखना जरूरी है। लेकिन इसके साथ साथ जो स्टेटमेंट्स हैं वो आज भी फारूक हबीब साहब ने और इससे पहले फवाद चौधरी साहब ने जो दिए, तो फवाद चौधरी साहब ने ये फरमाया कि जो उनका बयान था उसके पीछे पूरी काबीना खड़ी है। तो इसका मतलब ये है कि इलेक्शन कमीशन के बारे में जो उन्होंने और आजम सवाती साहब ने स्टेटमेंट दिया उसके ऊपर काबीना उसके अंदर शामिल है। इसके ऊपर भी जरूर बात करेंगे। आज फारूक हबीब साहब को बुलाया गया था इलेक्शन कमीशन में, उन्होंने बाहर आकर कुछ और भी स्टेटमेंट्स दिए हैं और एतराजात उठाए हैं इलेक्शन कमीशन पे। क्या कहा है उन्होंने, जरा सुन लीजिए। इलेक्शन कमीशन की जिम्मेदारी भी आइन के आर्टिकल 218 के अंदर बड़ी वादे लिखी हुई है कि आपने साफ और शफाफ इंतखाबात करवाने हैं। यूसुफ रजा गिलानी के बेटे की वीडियो सामने आती हैं सेनेट के इंतखाबात के ऊपर, उसके ऊपर हमें बार बार आके दरखास्तें देना पड़ती हैं। इसका हमें रात सारी आप जाके नोटिस भी ले लेते हैं। ऑफिशियल अकाउंट से ट्वीट्स जारी हो जाती हैं जिससे लगता है कि इस सारे अमल के खिलाफ है कोई, इस किस्म की प्रेस रिलीजेज आ जाती हैं। इसी इलेक्शन कमीशन के बाहर जो फजल रहमान जबान इस्तेमाल करके गए थे, जो मरियम जबान इस्तेमाल करके गई थी, वो तो इलेक्शन कमीशन को धांधली में मुलव्वस करके चले गए थे। तो लिहाजा ये भी देखना पड़ेगा कि ये नोटिस का झकाव जो है वो क्या एक ही जानिब है या दूसरी जानिब भी नोटिस होने चाहिए। ये सूरत हाल है और इलेक्शन कमीशन पे वाज़े तौर पर हुकूमत अदम एतमाद का इजहार कर रही है। जराए ये भी बता रहे हैं कि डस्का इलेक्शन के हवाले से जो रिपोर्ट थी वो भी मुरतब हो चुकी है और किसी भी वक्त इलेक्शन कमीशन उस रिपोर्ट को पब्लिक कर सकता है। ज़ाहिर इससे और दबाव भी बढ़ेगा, लेकिन ये जो हुकूमत और इलेक्शन कमीशन ईवीएम के मामले पर आमने सामने आई हैं, इसका नतीजा क्या निकलेगा इसके ऊपर जरूर बात करेंगे। हुकूमत चेयरमैन नैब को भी तोसी, उनकी जो मुद्दत मुलाजमत है उसमें भी तोसी करने का इंदिया दे रही है। इससे भी नया पेंडोरा बॉक्स खुलेगा जिसपे कि आपने देखा होगा कि फिरोग नसीम साहब ने कल जो है वो कुछ गुफ्तगू भी फरमाई है, वो जरा सुन लीजिए और उसके बाद इस पे बात भी करेंगे। ये एक डिस्कशन है गवर्नमेंट में, प्राइम मिनिस्टर के दरमियान, मेरे दरमियान और जो दूसरे स्टेक होल्डर्स हैं जैसे हमारे एडवाइजर हैं अकाउंटेबिलिटी के, ऑप्शंस सारे मौजूद हैं गवर्नमेंट के पास। लेकिन ऑब्वियसली ये भी एक स्ट्रांग कैंडिडेट है क्योंकि इनकी परफॉर्मेंस बड़ी अच्छी है जस्टिस जावेद इकबाल की, और अपराइट आदमी है। उनकी परफॉर्मेंस की वजह से उनकी मुद्दत मुलाजमत में तोसी है। लेकिन ये भी याद रहे कि इलेक्शन बिल्कुल करीब है, यानी कि 2 साल रह गए हैं और इन 2 सालों को इलेक्शनरिंग का ही एक उसके अंदर ही समझा जा सकता है। क्या हुकूमत ये अफोर्ड कर सकती है कि वो इस तरह के फैसले करे, और अगर नहीं कर सकती तो अपोजिशन क्या कर सकती है? ये भी बहुत अहम सवाल है जो कि आज के इस प्रोग्राम में हम उठाएंगे। इस वक्त जब हम बात करें, डॉलर की कीमत आसमान को छू रही है। तारीख की सबसे बुलंद सतह पर इस वक्त डॉलर है और वजीर आजम कहा करते थे कि जब डॉलर ऊपर जाता है तो समझ लीजिए कि हुक्मरान जो है वो चोर है। मैं नहीं कहती, उन्होंने जो कुछ कहा वो जरा एक दफा सुन लीजिए। इम्पैक्ट पड़ा डिवैल्यूएशन का, रुपया गिरा, 100 रुपया था बैंक में पड़ा हुआ तो वो उसकी वैल्यू कम हो गई है। आपकी नाहिली की वजह से 100 रुपए से रह गया 50 रुपए।
लेकिन अगर मेरा पैसा लंदन के महलों में इन्वेस्ट हुआ है तो वो आज 200 रुपया हो गया है। रुपया गिरता है, अब सारे गरीब हो जाते हैं। 10 साल पहले 60 रुपए डॉलर था, आज 125 रुपए डॉलर है। पाउंड की दौलत आधी हो गई है। 20 रुपए गिरने में आप सब पे इस कौम के ऊपर 1000 अरब रुपए के मजीद कर्जे चढ़ गए। आपके बैंक के अंदर 2013 में 125 रुपया पड़ा था, आज सिर्फ 100 रुपया रह गया है। कौम गरीब हो गई है। जब डॉलर पे प्रेशर पड़ता है, जब डॉलर कम होता है तो डॉलर महंगा हो जाता है, रुपए की कीमत गिरती है। इसमें कोई घबराने की जरूरत नहीं है। ये दोनों दफा मैं आपको यकीन दिला रहा हूं कि मुझे न्यूज के ऊपर पता चला रुपया गिरा। हमें पता होना चाहिए कि आप क्या करने जा रहे हैं। सारे मामला थे, इनके ऊपर बात करेंगे। हमारे साथ मौजूद हैं जनाब अली नवाज अवान साहब, जो कि वाइन खसूसी भी हैं, वजीर आजम के और रुकने कौमी असम्बली भी हैं। बहुत बहुत शुक्रिया। जनाब कादिर मंदोखेल साहब, जो कि एडवोकेट भी हैं, कानूनदान भी हैं और इसके साथ रुकने कौमी असम्बली भी हैं। बहुत बहुत शुक्रिया आपकी तशरीफ आवरी का। जनाब अता तारड़ साहब, जो कि डिप्टी सेक्रेटरी जनरल हैं अपनी जमात पाकिस्तान मुस्लिम लीग नवाज के, हमें लाहौर से ज्वाइन कर रहे हैं। आपका बहुत बहुत शुक्रिया तशरीफ आवरी का। सबसे पहले अली नवाज अवान साहब आपसे शुरू किए देते हैं, क्योंकि एक तो अच्छा हो गया मीडिया लॉस के हवाले से हुकूमत ने एक कह दिया कि कमेटी बन गई, लेकिन ये जो अब चेयरमैन नैब की तैनाती का मामला है, ये आपको लगता है कि एक नया पिंडोरा बॉक्स खोल सकता है? अच्छा, पहली जो कमेटी बनी, बड़ी मैं था उस मीटिंग के अंदर, और शामिल साहब की एक तजवीज के ऊपर ये सारी कमेटी फॉर्म हुई, जिसमें स्टेक होल्डर्स भी हैं। अगर समझने की जरूरत है, शायद कन्वे ठीक नहीं हुआ, शायद बीच में कोई और वजह थी कि आपने देखिए पहले होता क्या था। आसमा, आप इसका एप्रिशिएट, आपने जमहूरियत की बात की है। पहले होता था, आपके सामने पैमरा कैसे आया था, आपके सामने पीएमई कैसे आया था, आपके सामने पीका कैसे आया था। और जैसे आपने खान साहब की एक बात भी सुनाई, तो आपके एक अब्सार आलम साहब सहाफी भी हैं, वो तो कहते हैं कि आप लोग पैसे लेते हैं, वो तो कहते हैं कि चैनल्स पूरी कंपेन चलाते हैं, वो तो ये कहते हैं कि आप पैसे दें और प्रोग्राम करा लें। मैं नहीं कह रहा, वो ये कह रहे हैं। ठीक, तो मेरी बात उन्होंने किसी और कॉन्टेक्स्ट में कहा था वैसे। अच्छा, खान साहब मैं सेम कॉन्टेक्स्ट में कहा। अच्छा, मैं वैसे डॉलर के लिए कहा, खान साहब ने डॉलर के लिए कहा। मैं उसी उनका जो कॉन्टेक्स्ट है वो मैं आपको बता देता हूं, अलग हम सुनाएंगे। मैं आपको ये कह रहा हूँ, जितने हमारे साथ मीडिया फ्रेंडली थे खान साहब, मेरा ख्याल है कोई अपोजिशन इतनी आज भी उतनी फ्रेंडली है, फिक्र ना करें। देखें, आज भी इंटरव्यूज दे रहे हैं, जिस तरह खान साहब इंटरव्यूज देते हैं उस तरह तो आप लोग इंटरव्यू ले ही नहीं सकते थे किसी प्राइम मिनिस्टर का। आप मुझे बताएं ना, वो प्राइम मिनिस्टर बनने के बाद इंटरव्यू चंद लोगों को दे रहे हैं जो दोस्त हैं। मैं तो मोस्ट वेलकम, आई मीन इससे बेहतर क्या बात। सब लोग, सब हमारे वजीर आजम है, सब मेन चैनल्स को उन्होंने इंटरव्यूज दिए। अच्छा, उसके बाद अगर आप चाहेंगे और भी हो जाएंगे, वो इतना बड़ा इशू नहीं है, इट इज अवेलेबल फॉर ऑल इंटरव्यूज। बात करने का मकसद ये है कि पहली दफा ये होता, पहले होता था ड्राफ्ट आ जाता था, सॉरी ऑर्डिनेंस आ जाता था, ऑर्डिनेंस स्टैंडिंग कमेटी में आता, शोर शराबा होता, सारी चीजें होती। पहली दफा कंसेप्चुअल पेपर 20 मेन पॉइंट शेयर किए गए। किससे किए गए? स्टेक होल्डर से किए, किसी और से तो नहीं किए गए। और कहा गया कि आप अपने जो इसके ऊपर रिजर्वेशंस है आप हमारे सामने ले आए और हम ठीक करना चाहिए। आज भी जो मीटिंग के अंदर सब जितने भी चैनल के मालकान या उनके एडिटर्स बैठे हुए थे, उन्होंने कहा कि हम भी फेक न्यूज के खिलाफ, बड़ी अच्छी बात की। हम भी यही बात करते हैं कि फेक न्यूज के खिलाफ होने चाहिए। हम ये कहते हैं कि जो वर्कर्स हैं, जिनको तनख्वाहें मिलनी चाहिए, 6-6 साल 7-7 साल, आप उसको बड़े लीड करती रही हैं उस कैंपेन को, 6-6 7 साल तनख्वाहें नहीं मिलती, उनको बगैर पूछे निकाल दिया जाता है। उनका राइट स्टैब्लिश होना चाहिए इलेक्ट्रॉनिक मीडिया का। ये उन्होंने ओन किया और उसके आगे भी गए कि आज तो मालिकान ने ये भी कहा कि हम मैक्सिमम हमारे इदारे पे कर रहे हैं, जो नहीं कर रहे वो उनको हमें शेयर करें, नाम बताएं, हम उनको उनको कहेंगे कि ये वो पैसे तो बिलाखिर टेबल पे आए सर और बात हुई, और स्टैंडिंग कमेटी और कायमा कमेटी कौमी असेंबली की, जो कि बड़ी अच्छी बात है। ये अच्छी बात, लेकिन इतना मामला आगे फेक न्यूज पे ला के यहाँ तक ले आए क्यों? आखिर वो भी एक प्रपोज्ड एजेंडे के ऊपर इशू था, हल होना चाहिए था, लॉज चेंज होने चाहिए। कोई ये नहीं, सेल्फ रेगुलेटेड एक सिस्टम चल रहा था, आइन के ताबे हैं सारे, सबको रेगुलेशंस के अंदर आना चाहिए। बहुत अच्छा होता है, वो लॉ अपनाया ही नहीं जाता। ऑलरेडी लॉज मौजूद हैं, बहुत अच्छे लॉज। और ये अब जब ये बात जब आया था, पीएमएलएन की गवर्नमेंट में आया था, आपको याद? 50 करोड़ रुपया फाइन किसने रखा था? बिल्कुल 50। गलत बात है, हमने उसको एहतजाज किया था और हम अभी भी उसको गलत कहते हैं। वो तो किसी और कॉन्टेक्स्ट में नहीं था ना। बिल्कुल नहीं, उसी कॉन्टेक्स्ट में। बिल्कुल आप सही कह रहे हैं। ठीक है, आगे चलते हैं। ठीक है, आज वो पछता रहे हैं, कल आप भी पछताएंगे। That's what you say. आज वो कहते हैं गलत था। शायद हम ये लेगेसी छोड़ के गए कि उस गवर्नमेंट ने वाकई लॉ
को ऊपर रखा है और सबको उसके ताबे किया, शायद ये कोई है लो, ये भी तो हो सकता है ना। ये तो आपकी वो है कि शायद देखें असल चीज नीयत पे है। अगर मेरी नीयत ये है कि मैं सारी चीजें ठीक करूं तो शायद बहुत अच्छी तरह। PMLN जब वो कानून लेके आ रही थी उसकी नीयत अच्छी थी? आप मुझे बताएं, नहीं अच्छी थी ना, नहीं, और उसका इस्तेमाल भी गलत हुआ ना। वो फेक न्यूज के ऊपर था। हाँ। आप मुझे बताएं उसके ऊपर क्या था, आपको क्या उसके ऊपर रिजर्वेशन थी, और पीका के ऊपर आपको क्या रिजर्वेशन थी, क्या वो इस चीज के साथ है? हम क्या कह रहे हैं, वर्कर्स को आप इज्जत दें। हाँ। आपका मतलब बहुत करीबी चीज है ये। हाँ। वर्कर्स को इज्जत दो, वर्कर्स को सैलरी दो, वर्कर्स की जॉब रहने दो, ये कोई गलत बात है? फेक न्यूज आसमा आप शो करते हो, आसमा प्राइम मिनिस्टर ऑफ पाकिस्तान चाइना जाते हैं। हाँ। और उनकी 2 लीडिंग पेपर्स वो सामने रखते हैं कि आप सीपैक पुल करने आए, कि कोई अच्छी चीज है। अफगान एम्बेसडर की बेटी ये खुद घूमती रहती है, और सुनते हैं खुद घूमती रहती है, और यहाँ एक पूरा केस बिल्ड कर दिया जाता है कि वो अगवा हुई है। ये कोई सही चीज है? खान साहब की तीसरी तलाक करा दी जाती है, तो ये ठीक है? ये जो है ना, बहुत इस पे तो इतनी बात हो सकती है, क्योंकि मैं तो खुद उसका निशाना बनी हूँ फेक न्यूज का, और हुकूमती हल्कों से बनी हूँ, और हुकूमती हल्कों से बनी हूँ। नहीं, हम तो खैर पूरे बनते ही रहते हैं ना। मेरी एक मैं मीटिंग में थे शीरी मजारी, और बात खबर ये चल रही थी मेरी और शीरी मजारी की लड़ाई हो गई। मतलब ये कोई आगे चलते हैं, बात करने का मकसद क्या है? चीज आगे की तरफ बढ़नी चाहिए कि नहीं बढ़नी चाहिए? दुनिया कहाँ पहुंच गई? फवाद चौधरी आज से 3 साल पहले कह रहा था सोशल मीडिया रेगुलेट होना चाहिए, सारा मीडिया कह रहा था नहीं होना चाहिए, और सारा मीडिया कह रहा है रेगुलेट होना चाहिए, जब उनके ऊपर पड़ी है। तो समझें ये कल आपके लिए भी अच्छा है। नहीं कह रहे रेगुलेट होना चाहिए, अभी भी मैं नहीं कह रही, कम से कम मैं अपनी बात कर रही हूँ, रेगुलेट नहीं होना चाहिए, बिल्कुल नहीं। मेरी जाती राय में नहीं होनी चाहिए रेगुलेशन, हर चीज की रेगुलेशन, क्योंकि पाकिस्तान में फ्रीडम आपको नहीं लेना चाहिए, रेगुलेशन होनी चाहिए। हम दोनों देखिए, रिस्पॉन्सिबिलिटी जो है मेन स्ट्रीम मीडिया पे, आपने फेक न्यूज कभी देखी? मैं आपको जितनी मैंने कही है क्या है, जो मेन स्ट्रीम चैनल है उनकी आपने देखी? देखिए, जो रिस्पॉन्सिबल जर्नलिस्ट हैं, मैं जिम्मेदार सहाफियों की बात कर रही हूँ, जब वो फेक न्यूज अगर लेके आते हैं तो आप जरूर पकड़े उनको, लेकिन आज नीयत पे ज्यादा बात हुई है। किस तरह आज नीयत पे ज्यादा बात हुई है। लॉज के थ्रू नहीं पकड़े जा सकते, केसेस चलते हैं, यू नो दिस। मेरी डिफेमेशन लॉज, हमारे जो लाइबल लॉज है उस काबिल नहीं है, सर काफी काबिल हैं, लेकिन उसको इस्तेमाल नहीं किया जाता। लॉज बहुत अच्छे मौजूद है डेफेमेशन नहीं कर रहे, बहुत सारी चीजों में नहीं हो रही। लेट्स वो जुडिशरी नहीं कर रही, बहुत से उसके अंदर चेंजेस आनी चाहिए, साइबर क्राइम्स के अंदर उसके अंदर चेंजेस आनी चाहिए। उसकी इम्प्लीमेंटेशन के ऊपर जो है वो प्रॉब्लम है, और उसी पे नीयत पे भी शक है। लेकिन कादर मंदोखेल साहब, आपको क्या लगता है, एक तो चेयरमैन नैब की तब्दीली, इलेक्शन कमीशन के हवाले से हुकूमत का रवैया, मीडिया लॉस का तो अभी जाहिर है मामला आगे चला गया, तो आपको लगता है कि अब ये इलेक्शन से पहले माहौल बनाया जा रहा है, या क्या सेंस क्या करते हैं आप? मेरे ख्याल में इनकी जो एडवाइजर है वो शायद उसको सही मशवरा नहीं दे रहे। अभी जो अली नवाज साहब फरमा रहे, कमेटी बन गई है, इजलास हो गया, तो काश ये महीना पहले हो जाता, 10 दिन पहले हो जाता। इतनी तमाशा लगाने की क्या जरूरत थी कि पार्लियामेंट के सामने और फिर पार्लियामेंट गैलरी में जो साफी रेगुलर आते थे उनका दाखिला मना कर दिए, और सदर पाकिस्तान को पता ही नहीं, मीडिया का शुक्रिया। तो ये तो हाल है इनका। तो क्या ऐसे कौन से एडवाइजर उन्होंने रखे हैं जो उनका न तो पूरा मालूमात देते हैं, न सदर पाकिस्तान को देते हैं? अच्छी बात है, टेबल टॉक होना चाहिए। और मैं समझ रहा हूँ जितना पीटीआई गवर्नमेंट को मीडिया ने सपोर्ट किया, शायद किसी पार्टी को किया शुरू से लेके अभी तक, अब सबसे पहले यही पंगा ले रहे। जरूर आप अब ये जो ऑर्डिनेंस है, जो ड्राफ्ट आए, ये कम से कम 1.5-2 महीने में एक टीवी शो में बैठा हुआ था, उस वक्त टेबल पे पड़ा हुआ था, हमने पढ़ा उस दिन। सर ये तो अगर वो फेक है, जनरल मुशर्रफ के जमाने में नहीं, ये जो अभी दोबारा उठाया गया, इन्होंने जो उसको ड्राफ्ट किया था ना, तो वो ड्राफ्ट हमारे पास आ गया था कम से कम 1.5-2 महीने पहले की बात है। और मैं आपको हवाला भी दे देता हूं, हमीद मीर साहब के आखिरी प्रोग्राम में, आखिरी प्रोग्राम जो मैंने इनके साथ किया था, तो वो ड्राफ्ट हमारे सामने पड़ा हुआ था, सर्कुलेट हो रहा था, मगर उन्होंने कह दिया ये नहीं है फाइनल। नहीं, ये तो माने कि प्रपोजल था, प्रपोजल के ऊपर उन्होंने पहले डिस्ट्रीब्यूट किया वो प्रपोजल, या आइडिया लॉन्च किया। मेरी यही गुजारिश है कि तमाशा लगवाने की क्या जरूरत थी? तो यही बात पहले कह देते जो आज बैठे हुए कि आइए सब मिलके ये फेक न्यूज, ये सारी चीजें इसको रोका जाए। क्यों नहीं रोका जाए? बड़े सक्सेसफुली हुकूमत सक्सेसफुली सारे स्टेक होल्डर्स को इस पे ले आई ना, कि आपने अमेंडमेंट्स करनी है, इस तरह का कानून लाना है, ये भी तो आप देखें ना। मैं तो अप्रिशिएट करूं इस बात को, लेकिन मैं करूं ये तमाशा लगवाने की जरूरत क्या थी? ये जो पूरा आपका कॉन्स्टिट्यूशन एवेन्यू जो है ना, वो पूरा धरना भी लोग बैठे हुए दिन रात, और फिर पार्लियामेंट के अंदर जो तरीकाकार गलत था ना, आप पहले कर देते। हमें उनकी नीयत पे शक नहीं, जैसे ये फरमा रहे कि हमारी नीयत ठीक है, आपकी नीयत पे हमें शक नहीं है, आपकी जो हरकतें हैं उस पर हमें शक है कि भाई आप क्यों ऐसे काम कर रहे हो, जो आपने करना है। यही मीडिया
جو آپ کو ساری زندگی سپورٹ کرے تھے، اور پھر آپ نے عمران خان صاحب کی ساری اسپیچز بھی سنا ہے، اس حوالے سے میں سمجھ رہا ہوں کہ ان حکومت کو ایک ٹائم پہ کئی ماز کھولے نے، یہ صرف یہ ماز نہیں کھولا ہے. لا اینڈ جسٹس کمیٹی کا میں ممبر ہوں، کل اجلاس ہے. سب سے پہلے میرے بل ابھی آ رہا ہے اس کمنگ سیشن میں کہ ججز کی اپوائنٹمنٹ میرٹ کو ہونے چاہیے، کیونکہ میں سپریم کورٹ کا وکیل ہوں. میری 2 مرتبہ انٹرویو ہوئی تھی. جب میری ایک وکیل کی 2 مرتبہ انٹرویو ہوتی ہے تو جج کیوں لگتا ہے؟ اتنی تقسیم اپوزیشن کیا؟ دیکھیں ہم تو ہر وقت یہ بات کرتے ہیں نا، حکومت کے پاس تو سارا حق ہے یہ کرنے کا، جب اس کو اتنی کمزور اپوزیشن ملے گی تو کیوں نہ کرے؟ مجھے بتائیے، کمزور اپوزیشن کے سامنے گھٹنے کیوں ٹیک دیا نا؟ تو پھر کر لیتے ہیں نا. جس طرح کہتے تھے کہ ہم EVM مشین بھی لائیں گے، ہم آرڈیننس بھی لائیں گے، تو آج کھڑے ہو جاتے. پھر یہ کمیٹی بنانے کی کیا ضرورت تھی؟ ابھی طارق صاحب ابھی تو بڑا دن پڑے ہوئے. قادر صاحب کہہ رہے ہیں کہ ابھی انہوں نے گھٹنے ٹھیکے ہیں. مجھے تو لگتا ہے کہ ایسا کچھ نہیں ہو سکے گا، حکومت جو چاہتی ہے وہ کر لے گی. دیکھیں، بہت شکریہ. پہلی بات تو یہ ہے کہ پاکستان پچھلے 3 سالوں کے اندر جو پریس فریڈم انڈیکس ہے، جو رپورٹرز وداؤٹ بارڈرز گلوبل رینکنگز دیتے ہیں فریڈم آف پریس کی، ہم 2018 میں 139 رینک تھے. آج ہم 2021 اپریل میں جو رینکنگ آئی ہے ہم 145 پہ آ گئے ہیں 180 میں سے. تو یہ کوئی حوصلہ افزا بات نہیں ہے. اس کے اوپر سے دیکھیے، جب باتیں ہوتی ہیں اسد طور کے بارے میں، حکومتی وزراء نے کہا کہ لڑکی کے بھائیوں نے اس کو مارا. ابھی نام لے رہے تھے افسار عالم صاحب کا، ان کے بارے میں کہا گیا اس نے اپنے آپ کو گولی ماری ہے. یہ دیکھیں ویڈیو کیسے یہ بول رہا ہے. جس کو گولی لگتی ہے اس کو پتہ لگتا ہے. تو یہ ٹھٹھے اڑانا، اور آج تک مجھے بتائیں نا مدثر نارو پہ بات کیوں نہیں ہوتی؟ اس کے بچے کو کون پال رہا ہے؟ اس کی بیوی اس دنیا سے چلے گی. حکومت نے کیا کیا؟ تو یہ فریڈم آف پریس نہ میں نے دیا ہے، نہ میری پولیٹیکل پارٹی نے آپ کو دیا ہے، نہ کسی اور پولیٹیکل پارٹی نے دیا ہے. یہ صحافیوں کی اس ملک کے اندر ایک جدوجہد ہے. پولیٹیکل پارٹیز اس کا حصہ ضرور رہی ہیں، مگر یہ جو فیک نیوز ہے، مجھے بتائیں یہ پچھلے 3 سال میں میڈیا ہاؤسز کے پروفٹس کم کرنے کے لیے، ایڈورٹیزمنٹس کے ریٹ لو کرنے کے لیے جو ایک اکنامک ان کا کریک ڈاؤن کیا گیا اور استحصال کیا گیا ہے، میڈیا ورکر آج بدحال کیوں ہے؟ یہ میڈیا پالیسی کون لے کے آیا 2018 کے بعد؟ ہم تو نہیں لے کے آئے. ہم نے اتنی تنخواہیں سلیش کی. مالکان کو کس نے مجبور کیا کہ وہ تنخواہیں سلیش کریں؟ کیونکہ ان کا منافع کم ہو گیا. تو یہ میڈیا کی پھلتی پھولتی ایک انڈسٹری تھی، اس کے اوپر آپ نے یہ کیوں اس طرح کی قدغنیں لگائیں؟ میری تو یہ باتیں سمجھ سے باہر ہیں. اور دیکھیے، بات کرنا بہت آسان ہے، بیٹھ کے کہہ دیں کہ جی بڑا فریڈم آف پریس ہے. فیک نیوز کا مجھے بتائیں 126 دن کے دھرنے میں ایک دن آپ نے سچ بولا ہو؟ مجھے ایک دن بتا دیں، ایک دن کچھ سچ بولا گیا ہو، لوگوں کی پگڑیاں اچھالی گئی؟ نہیں، ایک سیکنڈ آسما صاحبہ دیکھیں، ہم بڑے دکھی اس معاملے پہ. یعنی سر پہ دوپٹہ لے کے محمود خان اچکزئی کی نقل اتارنا یہ کوئی انسانی فیل ہے؟ مجھے بتائیں. مگر وہ فیک نیوز تو نہیں ہے نا، وہ تو الگ انہوں نے نقل اتاری، وہ غلط بات تھی، فیک نیوز نہیں تھی. مگر نہیں، انٹرٹینمنٹ ہے، انٹرٹینمنٹ ہے. مطلب آپ ادھر سے جو باتیں کی گئی، جن کی فیملیز پہ آپ نے الزامات لگائے، فلاں رشوت خور، فلاں کہ جی یہ بیٹے سرکاری ملازم، فلاں تمہیں میں ٹھوک دوں گا، تم رشوت لیتے ہو. آج پورا پنجاب رشوت لے رہا ہے. میں جس شہر میں بیٹھا ہوں، رشوت کے علاوہ یہاں پہ کوئی کھانستا نہیں ہے پنجاب صوبے کے اندر. ابھی الیکشن کمیشن پہ جو الزامات لگے وہ علی نواز اوان صاحب سے میں پوچھوں گی، کیونکہ 2 وزراء نے وہ الزامات لگائے ہیں. کیا وہ بھی فیک نیوز کے زمرے میں آئیں گے کہ نہیں؟ بریک کے بعد ضرور میں نے اوان صاحب سے پوچھنا ہے. ہمارے ساتھ رہیے گا. ویلکم بیک ناظرین، ایک دفعہ پھر آپ کو خوش آمدید کہتے آتا ہے. جلدی سے آپ اپنا پوائنٹ آف ویو مکمل کر لیں تاکہ میں جواب لوں علی نواز اوان صاحب سے. آپ یہ نیب چیئرمین کی تعیناتی کی دوبارہ جو ہے وہ ان کی مدت ملازمت کی بھی خبریں آ رہی ہیں، اس کو آپ الیکشن کمیشن کے ساتھ بھی جوڑیں اور باقی چیزوں کے ساتھ بھی. کیا الیکشن اگلے کی تیاری ہے؟ تو کیسے؟ دیکھیے، بات یہ ہے کہ جو نیب چیئرمین کی ایکسٹینشن ہے وہ آپ کو قانون امینڈ کرنا پڑے گا. موجودہ قانون جو 1999 میں پاس ہوا، نیشنل اکاؤنٹیبلٹی آرڈیننس جس کو کہتے ہیں، اس میں کنسلٹیشن ہے بٹوین دی لیڈر آف دی اپوزیشن اینڈ دی پرائم منسٹر. اب اگر آپ کنسلٹیشن کے بغیر اکاؤنٹیبلٹی واچ ڈاگ کا ہیڈ لگا دیں گے تو آپ کے عزائم تو پھر کلیئر ہے کہ آپ نے آنے والے دنوں میں اپوزیشن کو مزید دیوار کے ساتھ لگانا ہے. تو جو بھی کام ہو وہ کنسلٹیشن سے ہونا چاہیے. قانون کی منشا یہی ہے. اب اس قانون کو آپ اپنی مرضی کا رنگ دے دیں تو میں سمجھتا ہوں کہ وہ آربیٹری ہوگا، وہ انفیئر ہوگا اور اس کی
کسی بھی معاشرے میں کوئی گنجائش نہیں ہے. الیکشن کمیشن کے حوالے سے دیکھیے میں سمجھتا ہوں کہ یہ بڑا افسوسناک ہے کہ آپ نے خود تعینات کیا چیف الیکشن کمشنر کو. وہ پرویز خٹک صاحب نے لفافے سے نام نکالا تھا اور پڑھا تھا پارلیمانی کمیٹی کے اندر. تو اب مجھے سمجھ نہیں آتی کہ آپ یا تو آپ سمجھتے ہیں کہ الیکشن کمیشن آپ کا کوئی ذیلی ادارہ ہے, جو کہ وہ نہیں ہے. وہ ایک کانسٹیٹیوشنل باڈی ہے, اس کا ایک کانسٹیٹیوشنل ہیڈ ہے. اور ہمارے دور میں بھی مجھے یاد ہے چیف سیکرٹری اے جے کے تھے, تو انہوں نے ہمارے لوگوں کو الیکشن کے دوران روک لیا. برجیز طاہر کو, پرویز رشید صاحب کو, ڈاکٹر آصف کرمانی کو, انہوں نے کہا میں کوہالہ کا پل نہیں ٹاپنے دوں گا الیکشن میں کسی سرکاری گاڑی کو یا کسی وزیر کو, اور میں اریسٹ کر لوں گا. تو ان کی ایک اچھی ریپوٹیشن ہے. اب اگر آپ کو نہیں پسند آ رہی تو اس میں اب میرا نہیں خیال کہ آپ ایک اور قاضی فائزیسا پیدا کرنا چاہتے ہیں کوئی ریفرنس فائل کر کے. تو میرا خیال ہے کوئی ذرا معاملات کو فہم و تفہیم سے لے کے چلیں تو ان کے حق میں بہتر ہے. لیکن اب تو وہ خیر امینڈمنٹ کے بغیر بھی ایکٹ آف پارلیمنٹ کے ذریعے سے قاضی صاحب وہ لے آئیں گے میرا خیال ہے, یہ چیئرمین نیب کی جو تعیناتی ہے اس کے حوالے سے. لگتا تو یہی ہے کہ جس طرح چیئرمین نیب ان کی ہدایت پہ چلتا ہے تو میں سمجھ رہا ہوں ان کو سوٹ کرتا ہے. اور بلکہ ابھی تو ایک اور بھی ان کی بہت سارے رہنما ہمارے ساتھ ٹاک شو میں نے بات کی کہ ڈیف فیل ہو گیا, پولیس فیل ہو گیا, اب ہم ایف آئی اے کو استعمال کریں گے. تو وہ ایف آئی اے کو بھی انہوں نے للکارا ہوا ہے, وہ بھی کر رہا ہے. تو یہ ساری چیزیں کریں گے. جو ان کی شیخ رشید صاحب یا فواد چودھری صاحب کے بیانات پچھلے ہفتے میں جو آیا تھا, انہوں نے بولا اگلے 2 سال سزاؤں کی ہے, یعنی عدالتیں سزا دیتی ہے اور یہ وزیر صاحبان جو ہے نا وہ سزاؤں کا پہلے سے اعلان کر دیتی. یہ کریں گے, لیکن ان کو یہ نہیں پتا کہ ہر شخص نذیر چوہان نہیں ہے, کم از کم پیپلز پارٹی والے تو نہیں ہے. کھوڑے کھائے, شہادتیں ہم نے کی ہے, برداشت کی ہے, سب چیز کی ہے, ان کو نہیں. یہ ہو سکتا ہے نذیر چوہان جیسے بہت سارے لوگ ان کو نظر آ جائے, اس پہ اپلائی کریں, مگر سوال یہ ہے کہ یہ ساری طوفان ایک ساتھ کھڑا. اب یوں سمجھ لو کہ الیکشن میں زیادہ ٹائم تو نہیں رہا, اب یوں کہ آخری سال ہے یا لوگ تیاری کریں گے. اب اس حوالے میں آپ نے 1 ماس نہیں, 2 ماس نہیں, آپ نے کتنی ماس کھولے, اور مہنگائی آپ کے آسمان سے باتیں کر رہی ہے, اور پھر بات اوپر سے ہماری جو سراؤنڈنگ ہے جو پاکستان کے آس پاس ہے, ہماری پوزیشن منقسم ہے, تقسیم ہو گئی ہے. یہ تو ان کی بڑی خوش قسمتی ہے, یہ تو بڑی خوش قسمتی ہے کہ اگر یہ اپوزیشن تقسیم نہیں ہوتی تو پتہ نہیں ان کے ساتھ. لیکن میں پھر بھی سمجھتا ہوں کہ جو مین ایشو ہوتا ہے, آپ دیکھ رہے ہیں پرسوں بلاول صاحب اور شہباز شریف صاحب یہ سارے ایک ساتھ گئے, جہاں مزدور باہر کھڑے تھے, جہاں صافی حضرات تھے, ان کے سامنے کھڑے ہو گئے. اور لگتا ہے میرے خیال میں یہی پریشر تھا جو آج انہوں نے یہ کمیٹی کھیلنا شروع کر دیے سارے. تو یہ پہلے کر دیتے, اور یہ کہ نیب چیئرمین کے جیسا آتا تھا صاحب نے بات کی ہے, جو آئین میں ایک آپ کو ایک وہ دیا ہوا ہے, پورا اصول دیا ہوا ہے کہ آپ اس کے تحت کرو, لیکن وہ زبردستی بھی کر سکتے, کرتے رہے, ایکسٹینشن کرتے رہے, پھر کیا ہوگا. لیکن کیا ہوگا, بات یہ ہوتا ہے نا, میں یہ کہوں گا زیادہ گرفتاریاں ہو سکتی ہیں الیکشن سے. وہ تو کہہ رہے ہیں نا, ان کے وزیر تو کہہ رہے سزائیں ہوں گی, گرفتاری تو کرتے رہتے ہیں, یہ تو سزائیں کی ڈائریکٹ عدالتیں کھڑی کر دی انہوں نے سارے. اب یہی کام میڈیا کے ساتھ کرنا چاہیے. یہی مزدور آپ دیکھ رہے ہیں 17,000 مزدور جو ہے نا, 17,000 خاندانوں کو. اب عوان صاحب یہ چیئرمین نیب والی جو سٹوری ہے یہ تو ہضم نہیں ہونی ہے اپوزیشن سے کسی بھی صورت. تو ایک نیا جو پنڈورا باکس ہے وہ کھل جائے گا. تارا نے بڑی اچھی بات کی, انہوں نے کہا جی پرویز خٹک صاحب نے لفافہ کھولا اور اس میں سے نام نکالا, ان کی چوائس کا چیف الیکشن, اور دونوں طرف سے اس پہ کنسنسس. تو نیب پہ کس کس کا کنسنسس ہے پچھلے چیف پہ؟ جاوید اقبال صاحب کا نام تو پیپلز پارٹی اور پی ایم ایل این دونوں میں. بالکل صحیح بات ہے. پھر انہیں بڑے بیچارے ہیں نا, بھول جاتے ہیں نا, یاد ہے کیا ماضی عذاب ہے اور اب اچھا ایزی لو نا, ایزی لینا. اچھا اس کے بعد اچھا سنیں نہیں آئے سنیں بہت ایزی. اچھا ایزی لیں. جنگ اخبار کس کے ٹائم پہ ایک پیج پہ آ گیا تھا, مجھے یاد تو وہی کرنا چاہتے ہیں. میں یہ نہیں کہہ رہا, میں تو کہہ رہا ہوں جو آپ کہنا مجھے سمجھ آئے, میں آپ کو جواب دوں. الزام کون لگا رہا ہے, وہ خدا رہا حامد میر سے استعفیٰ کیوں لیا گیا تھا, مجھے بتا دینا کس کا دور تھا, کیوں کالم لکھا تھا, آف شور کمپنیز کا نام دیا تھا. نہیں, جس نے بند کیا اسے پوچھے جیو والوں سے, جنہوں نے مالک نے بند کیا, ہم سے نہ پوچھے. پھر کہا بہت نقصان میں جا رہا ہے میڈیا, اس سال پروفیٹیبلٹی ریشو سب سے زیادہ ہے میڈیا کی. اس کی اور بیچاروں کو تنخواہیں ہماری وجہ سے, کیونکہ اتنے ایڈ دے گئے تھے, آج تک پچھلی حکومتوں کے ایڈز کے پیسے ہماری گورنمنٹ دے رہی ہے. 70 کروڑ ابھی ہم نے ریلیز کیا, اور آج جو ہم لے کے آ رہے ہیں, آج ورکرز کو تنخواہیں ملنا شروع ہو گئی ہیں. یہ ہماری حکومت کری, پر نہیں پتا چلتا کیا کیا جا سکتا. یہ ملک طارق صاحب تھے ایک نیا ہمارے نادرا کے ہیڈ, اف یو ریمبر. ابھی بھی ہیں, ابھی نہیں, پہلے بھی تھے, پیپلز پارٹی میں تھے, ابھی دوبارہ بھی. اور نون لیگ والوں نے کیا تھا, نون لیگ والوں نے ان کے فیملی کو باہر جانا پڑ گیا تھا, ان کے اوپر FIRs دی تھی.
उनसे इस्तीफा लिया गया तो था। मैं ये पूछना बात चाह रही करने का हूँ कि- मकसद आसमा, आप मुझसे सवाल करें, मैं जवाब मैं दूंगा। आपसे यही कह वो रही हूँ बंदा कि जिसका मैं सवाल ये दाग पूछ है रही हूँ। पूरा जिसम, अच्छा, मैं यूं ये यूं यूं पूछना यूं चाह रही हूँ करके, कि- और वो मुझे सबक दे रहा है। मैं ये- Not at all। अच्छा, अब ये मैं सब कुछ- जो गलत काम उन्होंने किया वो आप भी करेंगे, हम क्यों आपको करेंगे हम आप? आगे वे फॉरवर्ड बताएंगे आपको। PTI, आसमान वे फॉरवर्ड बताएंगे। तहरीक-ए-इंसाफ। इनको अभी बहुत अजीब लगा, हाँ। कंसल्टेशन के साथ नैब चेयरमैन लगना चाहिए। हाँ। नून लीग 2 दफा इनका नैब चेयरमैन हटा चुकी है। एक आपको एक्स नेवल चीफ थे, इफ यू रिमेंबर, एक जस्टिस साहब लगाए थे, क्योंकि वो कंसल्टेशन से नहीं लगा था। इनको बुरा लग रहा है मंदोखेल साहब को। खैर, हम जो करेंगे लॉ के लेकिन मुताबिक वो करेंगे। 18th अमेंडमेंट के बाद नहीं उसमें कंसल्टेशन जो जरूरी है ना। सुप्रीम कोर्ट गए, आपने बहुत सुप्रीम अच्छा कोर्ट सवाल गए किया और कि जो कंसल्टेशन के पिछली- साथ लगना चाहिए। हाँ। अच्छा सुनते हैं। आपका सवाल बड़ा अच्छा कि जो पिछली हुकूमतों ने किए वो ये दोहराना चाह रहे Thank you। हैं। अभी आप तो कहते हैं हम दूध के दुले हुए रियासत मदीना के दावेदार हैं, आप तो अच्छे काम करो, हम तो बुरे ही सही ना। शुक्र मंदोखेल साहब ने अपनी गलतियां मान ली, चले शुक्र, तारा ने भी मान ली। अब आगे आप कब मानेंगे ये बताइए? हम तो अच्छा अपोजिशन कर रहे में हैं। बैठ के हम ही तो अभी आगे मान अच्छा लेंगे। कर रहे हैं। आप अभी समझ रही मान गलत लें। कर रहे हैं ना, आप हाँ। समझ रही हैं, आप समझ रही हैं, हम समझ रहे ठीक कर रहे हैं। अगर हम कह रहे हैं मीडिया रेगुलेशंस होनी चाहिए, हम क्या गलत कह रहे हैं? हम कह रहे हैं बिल्कुल होनी चाहिए। आप भी कह रहे 25 हैं करोड़ जुर्माना आज होना चाहिए। आपके- उस पर बात हो सकती, कम हो जाना चाहिए, ठीक है, कोई इतना देखिए, जुर्माना बात- होना चाहिए। जुर्माना होना चाहिए, सजाएं होनी चाहिए बिल्कुल। साहब मतलब लोगों को। मंदोखेल और साहब पे- किनको जो अदालतें- तहरीक करते खसूसी हैं। अदालतें मंदोखेल बनेंगी। साहब के साथ कोई ज्यादती करे तो डिफेमेशन लॉ होना चाहिए, ठीक है ना, लाइबल लॉज होने चाहिए। अच्छी बात है ना, कोई बुरी बात तो नहीं है। पहले भी उसमें- मौजूद है, सर। अरे, पहले से देखिए, मौजूद है। बहुत पहले भी सारे बड़े बहुत- अच्छे बहुत मौजूद हैं मंदोखेल साहब laws। बहुत मौजूद होते तो उसमें हैं। अमेंडमेंट कर दे आप। यस, ये अब आप जब जिस बिल्कुल ठीक है आपने मंदोखेल साहब, अब जब आएंगे तो इसी चीज के ऊपर बात होगी। हमने सारे स्टेक होल्डर्स तो एक जगह बिजली गिराने की क्या जरूरत है? इलेक्शन कमीशन। एकदम बिजली गिराने की क्या जरूरत है? तो ये- पहले बात कर रहे थे। अच्छा, मतलब बिजली क्यों लेते गिराते हो ना? गाइस, कर लो बात। ये जो इलेक्शन आपको कमीशन लगती पे ज्यादा ना बिजली इलेक्शन इसलिए कमीशन पे गिराते जो हैं। आपने बयानात दिए हैं, जी। ये फेक न्यूज में आते हैं या नहीं आते? नहीं, मैं और बात करने लगा। नहीं, मैं उस पे जवाब मैं चाहता बिल्कुल उसी पे हाँ। उसी पे आता हूँ। उन्होंने कहा जी फवाद पैसे चौधरी ने पकड़े कहा- हुए हैं इलेक्शन नहीं नहीं, आज हाँ, मजीद मैं- बातें कर ली है ना अच्छा। फरूख हबीब ने, आपने सुना भी था। हाँ। आसमा, मुझे बात करें, इलेक्शन कमीशन फ्री का ईवीएम पे नहीं है। क्यों फ्री नहीं कौन? है? मैं बताता हूँ ना, गलत हो सकता हूँ ना, मान तो जाए। सबसे बड़ी stakeholder election commission है। स्टेक होल्डर्स 200 आप मैं देखें, उनका काम क्या है? उन्होंने जस्टली, फ्रीली, इंडिपेंडेंटली इलेक्शन कराना है। इलेक्शन रिफॉर्म 2017 आए थे। आरटीएस सिस्टम किसने लागू किया था? इलेक्शन कमीशन ने। कहा किसने था? पार्लियामेंट ने। आज हम कह रहे हैं कि पार्लियामेंट के थ्रू हम लॉ बनाएंगे जिसके थ्रू आपने ईवीएम यूज करनी है। हमने ईवीएम आपको भेजी है और आज आपने कहा- इस्लामाबाद हाईकोर्ट ने भी यही कहा है, बाय द वे। जिस ईवीएम हमने भेजी हाँ, है आपको ये उनके पार्लियामेंट नोटिस के नजर आ रहे जरिए हैं? से आए, नहीं, लेकिन अच्छा सुन तो नहीं मेरी पूरी सर वो बात। रिजेक्ट कर चुके हैं ना, उन्होंने कहा वो हमने कब से इम्प्लीमेंट आप किया कौन है। होते हैं रिजेक्ट करने वाले? वो कहते हैं वो 37 कौन होते हैं 37 रिजेक्ट? नुकात यही होते हैं। हमारा मसला है। वो जो मजाका खेज किस्म के 37 पॉइंट दिए हैं, हाँ। अगर वो ना 37 सुनने की पॉइंट- आदत नहीं है। यार, मंदोखेल अच्छा। साहब, ना सुनने की आदत नहीं है, बिल्कुल जो हम कहेंगे वो करेंगे हर अदारा। लेकिन मंदोखेल साहब, ये वो जो बात कर रहे हैं, जिद्दी बच्चे। एक बात सुन। जी। यार कोई पढ़ी लिखी बात कर रहा है, मंदोखेल सुन तो नहीं। तो यार कब से बोल रहे हो? यार आप कब से बोले जा रहे हो? अच्छा नहीं मंदोखेल साहब, वो जो भाई, बात जो- कर रहे हैं वो ना, मौका ही नहीं दे रहे हो अगले वो को। जो बात कर रहे हैं वो ये कह बात रहे हैं कि हम पार्लियामेंट के जरिए से करेंगे ये सब कुछ। तो अब आप मुझे बताएं कि अब आप मुझे क्या- एक सिंपल से एक बात बताएं जी। मुझे। पहली बात तो ये है कि ये पार्लियामेंट अगर ये पूरा अपोजिशन को नाराज करके और ये अपनी मनमानी मुमकिन है कि ये अच्छा भी करो, क्या उस रिजल्ट कोई मानेगा? बुनियादी बात, पहली बात। जिस इलेक्शन कमीशन के जरिए वो करना चाह रहे हैं, उन्हें 37 एतराजात लगाए। बहुत सारे लोगों ने मजाक उड़ाया इसका, इन्हीं के लोगों ने, बहुत सारे इनके जो सपोर्टर है उन्हें भी मजाक उड़ाया मीडिया के जरिए। सवाल ये है, आप ऐसे काम क्यों नहीं? हम भी चाहते हैं शफाफ इलेक्शन हो, नू लीग भी चाहते हैं, सब चाहते हैं। आप आइए बैठे उसके ऊपर बात करें, क्योंकि जहां हम अगर ये बात करेंगे तो बोले नारों मांग रहे हैं। भाई आप इसके ऊपर बात करें कि जो ये जाली बैलेट पेपर होते थे, जो तो स्याही ईवीएम की थी, बात तो करना चाहिए ना नहीं, फिर अब आप लोगों को। जब हाँ। ये ईवीएम को सबसे पहले आपके इलेक्शन कमीशन मुस्तरद कर चुके तो क्या बात करेंगे? अच्छा, इस वक्त? और आज पीपल्स पार्टी ने कहा भी नहीं, एक सेकंड नहीं, एक सेकंड, अता तारड़ का भी जवाब, अता तारड़ का भी ले लें। नहीं वो तो फिर आप शुरू हो जाएंगे। नहीं, आपने सवाल जवाब दे अब रहे हैं इन्होंने ना। क्या बात? हाँ। हम कह रहे हैं जो 37 पॉइंट शेयर किए हैं, वो 37 पॉइंट 2018 के इलेक्शन के ऊपर रख दें। ठीक है। 18 के ऊपर रख दें। ठीक है। तो इसका मतलब पुराना 2018 का इलेक्शन भी नहीं होना चाहिए। वो भी कह रहे हैं कि बूथ कैप्चर हो सकता है। अता अब इस पे वो जल्दी से आप मेरी- जवाब देंगे या ब्रेक लेनी है? मुझे ब्रेक लेनी है अरुण, या देखिए- मैं अता ब्रेक के बाद इसी पे देखिए, आती बात हूँ, ये है। मैं ब्रेक के बाद इसी पे आती हूँ। वो ये कह रहे हैं कि हम पार्लियामेंट के जरिए से करेंगे, पार्लियामेंट बाइख्तियार है। जब इसकी बात करते हैं तो ये कानून क्यों नहीं बन सकता? ब्रेक के बाद इस पे बात करेंगे। जी वेलकम बैक नाज़रीन, एक दफा फिर आपको खुश आमदीद कहते हैं। अता आप पे मैंने ब्रेक ली थी और ये पूछना था कि अब आप क्या कर सकते हैं, क्योंकि हुकूमत ने जो सोचा है वो उन्होंने करना ही करना है। और फिर जो फेक न्यूज की बात हो रही है, जो इल्जामात लगे हैं हुकूमत की तरफ से
یہ ثابت بھی حکومت کر سکے گی کہ نہیں؟ دیکھیے سب سے پہلی بات یہ ہے، اور یہ مندوخیل صاحب کو بخوبی پتا ہے، کوئی بھی قانون جو آئین سے متصادم ہو وہ قانون اس کی لافل اتھارٹی نہیں ہوتی۔ اب آزادی اظہار رائے کا جو حق ہے اگر وہ انفرنج ہو اور آئین پاکستان کی متصادم آپ کوئی قانون لے کے آئیں، ہم لیگل ریکورس بھی لیں گے، اور میری اس پہ اعظم نذیر تارڑ صاحب سے بات ہوئی، JUIF کے کامران مرتضیٰ صاحب سے بات ہوئی، اور مندوخیل صاحب کو بھی اس کنسلٹیشن میں شامل کریں گے، اور ہم لیگل ریکورس تو لیں گے، یہ ہمارا بیک اپ پلان ہے نمبر 1۔ نمبر 2، گیلانی صاحب کا الیکشن ابھی پرانا نہیں ہوا، جن لوگوں سے، جن 18 PTI کے ارکان سے ہم نے ووٹ لیے تھے، ان سے ہماری سلام دعا تو ہے نا، کچھ ہماری ٹکٹوں پہ تھے، کچھ ہمارے کوئی رشتہ دار ہیں، عزیز ہیں، کچھ ہمارے لگتے ہیں، کوئی ہمارا ٹائم ان کے ساتھ گزرا ہے، تو تعلق تو نہیں ٹوٹ جاتا کسی کا طریق انصاف میں جانے سے۔ حالہ خان صاحب چاہتے ہیں کہ جو یہاں پہ آئے وہ اپوزیشن کی طرف دیکھے بھی نہ مڑ کے، صرف گالیاں دے، مگر ہمارا یہ معاشرہ ہے، ہم بڑے وارم لوگ ہیں پاکستانی، تو ہم ایک دوسرے سے تعلق واسطہ رابطہ رکھتے ہیں، تو اس لیے وہ بھی پوری کوشش کریں گے کہ ان کے بینچز پہ بھی، کاف لیگ سے بھی، MQM سے بھی، سب سے رابطہ کیا جائے تاکہ یہ کالا قانون پاکستان میں پاس نہ ہو سکے اور کسی کی زبان بندی کو پارلیمنٹ کے ذریعے ممکن نہ بنایا جا سکے۔ جمہور کی علامت اس ملک میں، ڈیموکریسی کی علامت جو ہے تو وہ ڈیموکریسی اچھا، یہ کے سارے بغیر رابطے میں یہ تو قابل پھر قبول نہیں تحریک ہوگا۔ عدم اعتماد بھی آنی چاہیے کہ نہیں آنی چاہیے؟ کیونکہ بلوچستان میں آپ کہتے تھے اس سے اور وہ بہت بلوچستان میں ڈرتے ہیں، لے آئے، اس کے لیے وہ تیار نہیں ہے ابھی۔ اچھا، لیکن کون تیار نہیں ہے؟ کون تیار وہ نہیں؟ لاسٹ ٹائم انہوں نے نا ان کو لیٹر پھینکے تھے ان کے دروازوں کے نیچے کہ جی آپ ڈسکوالیفائی ہو جائیں گے، آپ ایبسنٹ بھی نہ ہوئیے گا۔ جب انہوں نے ووٹ آف کانفیڈنس لیا نا، پہلے تو اگلے دن لینے لگے، پھر انہیں کسی نے کہا مارے جاؤ گے، 7 بندے اگر ایبسنٹ ہو گئے تو حکومت گر جائے گی، 3-4 دن کا گیپ ڈالو۔ پھر اچھا۔ انہوں نے منت ترلا کر کے لوگوں کو ڈرا دھمکا کے اکٹھا کیا ہے۔ تو یہ جو PMDA ہے اس کے اوپر انشاءاللہ میرا خیال ہے ہمیں سب سے رابطہ کرنا چاہیے اور ہم کریں گے۔ اچھا، اب قادر صاحب، اب آپ بتائیے گا کہ جو کل ہم دیکھا تھا پرسوں کے اپوزیشن اکٹھی ہو کے آئی، ہمارے کیمپس میں بھی آئی اور ورکرز کے بھی گئی، جو مزدوروں کے پروٹیسٹ تھا، کیا آپ لوگ واقعی کوئی مل کے لائے عمل بنا سکتے ہیں آگے جا کے حکومت کے خلاف؟ میرے خیال میں آسما ہم لوگ کافی ہماری جو کیا کہتے ہیں اس کو، جو سوچ ہے اس میں کافی فرق ہے اپوزیشن کا، مگر ان کی نااہلی کی وجہ سے ہم پھر اکٹھے ہو جاتے ہیں۔ اب یقین کریں کہ یہ مزدوروں کا معاملہ نہیں ہوتا، 17,000 لوگوں کا، یہ میڈیا کے اوپر یہ قدغن نہیں ہوتا، ہم نہیں ہوتے اکٹھے، آپ کے سامنے، ہم PDM سے ہمارا کوئی تعلق نہیں ہے، مگر ان کی حرکتوں کی وجہ سے ہم دوبارہ اکٹھے ہو جائیں گے، اور یہی حرکتیں اگر جاری رہی تو آپ دیکھ رہے ہیں آج میڈیا بھی ہمارا ساتھ ہے، آج مزدور بھی ہمارا ساتھ ہے، آج وکلا کمیونٹی بھی ہمارے ساتھ ہے، تو اب دیکھتے رہیں گے یہ کس کس سٹیج پہ گھٹنے ٹیکنے پر مجبور کریں گے اس کو، اور کریں گے۔ اور یہ جو بات یہ الیکشن سے پہلے ہو جائے گا؟ یہ ہو جائے گے، میں بتاؤں آپ کو، یہ ابھی سجا پڑا، ابھی دیکھیں الیکشن سے پہلے دیکھ رہے، ابھی میڈیا نے جو ان کے چہرہ دکھانا شروع کر دیا نا، ان کی سابقہ بیانات کیسے آ گئے راستے میں، تو بھائی یہ پہلے کر دیتے، کیوں مجبور کرے؟ آپ نے 17,000 مزدوروں کو ایک بہانہ بنا کے، اور میں صد کے جاؤں، جج صاحب نے آخری دن فیصلہ سنا دیا ہے، اور اس کی آڑ میں انہوں نے دڑا دڑ جو ہے نا وہ 17,000 خاندانوں کو، اور یہ مزید بھی کر رہے ہیں۔ آپ تو کرے، آپ تو 1 کروڑ نوکریاں دے رہے تھے، آپ تو بات کر رہے تھے مکانات کی، کیا بات ہے کہ آپ اس چیز کو اگینسٹ جا رہے ہو، لیکن میں مجبور ہے۔ سب سے بڑا چیلنج آپ کو مہنگائی کا، یہ ڈالر کی پرواز کا، اس پہ ہوا؟ بالکل ٹھیک بات، اصل جو چیلنج ہے، ٹھیک بات، پر مندوخیل صاحب کی شاید انفارمیشن تھوڑی سی کم ہے۔ یہ 2009 کا ایک ایکٹ پاس ہوا تھا، ٹھیک ہے، اس ایکٹ کو ریپیل کر دیا، ختم کر دیا، جس سے مشیر عالم صاحب نے جاتے ہوئے، اور اس سے 17,000 جو لوگ ہیں وہ متاثر ہوں۔ گورنمنٹ نے اس کا طریقہ یہ نکالا ہے کہ گورنمنٹ ان لوگوں کے لیے خود عدالت میں اپیل کرنے جا رہی ہے، تو تھوڑا سا ایزی ہو جاتا، اگر مطلب اتنے بڑے پھر بھی بات کریں، نہیں نکالے پہلے نہیں کرتے آپ، میری بات ایک کیس چل رہا ہے، اس میں ڈسیزن ہے، اور کب سے چل رہا ہے؟ اراؤنڈ کوئی 12-13 سال سے چل رہا ہے، اس کے اوپر ایک ڈسیزن آیا، اس کے اگینسٹ گورنمنٹ کھڑی ہے، ان بے روزگار جو لوگ ہوئے ہیں ان کے ساتھ کھڑی ہے، اور گورنمنٹ خود جا رہی ہے اپیل کے اندر۔ ہم تو یہ کہہ رہے ہیں پہلے نکالے، اس کے بعد ایکٹ ختم کیا ہے سپریم کورٹ نے، جس ایکٹ کے تحت وہ لوگ روزگار جن لوگوں کو ملا تھا وہ ایکٹ ہی ختم کر دیا ہے، اس لیے اب حکومت چاہ رہی ہے کہ ان کو دوبارہ سے وہ کر لے اور ایکٹ لے کے آئے۔ ایکٹ لانے میں کتنا منٹ لگتے ہیں؟ ویسے آرڈیننس فیکٹری موجود ہے بالکل سامنے، ٹھیک بات ہے، اچھا چلے، آرڈیننس فیکٹری موجود ہے، ایک کس کو بیوقوف بنا رہے ہیں، کس کو بنا رہے ہیں آپ؟ اس ایکٹ کو ختم کرنے کے لیے آپ منٹ میں آرڈیننس جاری کریں۔